फैसला हुआ है बंद कमरों में कि पार्टी को ख़त्म करना है, इमरान खान को अकेला कर देना। इमरान खान अकेला हो चुका है, इमरान खान के तो इर्द गिर्द अब कोई भी नहीं है। ना मैं किसी को टेलीफोन कर सकता हूँ, ना मैं किसी से बात कर सकता हूँ, सब छुपे हुए हैं। या जो मेरी सीनियर लीडरशिप है उनसे मुशावरत नहीं करते, वो सारे जेल में हैं, या उन्होंने कहा कि हम जी पीछे हट रहे हैं, हम पॉलिटिक्स से पीछे हटे। तो क्या मैं सवाल ये पूछता हूँ कि चले इमरान खान को तो आपने आइसोलेट कर दिया, क्या ये पाकिस्तान में इसकी बेहतरी हो रही है? ये हमारा मुल्क के लिए बेहतर है? हमारी जो इकॉनमी बैठती जा रही है, जो गुर्बत बढ़ती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, महंगाई बढ़ती जा रही है, क्या ये इससे ठीक हो जाएगी? क्या अंदाजा नहीं कि ये जो भी सोच रहे हैं, जो भी ये सोच है इसके पीछे, क्या वो आगे पाकिस्तान का भी सोच रहे हैं? एक पार्टी जो मुल्क की फेडरल पार्टी है, जो इस वक्त सारे सूबों के अंदर है और सबको इकट्ठा रख सकती है, जब उस पार्टी को तोड़ने की कोशिश की जा रही है और उसके लीडर को खत्म करने की कोशिश की जा रही है, क्या ये पाकिस्तान में इसकी बेहतरी है? हमारे मुल्क की बेहतरी है इसमें? क्या हम ये नहीं समझते कि कोई इस्टेब्लिशमेंट आज तक मुल्क को इकट्ठा नहीं रख सकी? जो हमारी तरह का मुल्क हो, जिधर मुख्तलिफ सूबे हों, मुख्तलिफ ज़बानें हों, जब जिस तरह के ये हालात किए जा रहे हैं, ये पाकिस्तान से दुश्मनी हो रही है। क्या इमरान खान को अब गद्दार कह के वो मान जाएगी? लोग गद्दार, कौम मान जाएगी? क्या अंदाजा नहीं है कि पब्लिक ओपिनियन होता क्या है? मैं ग्राउंड पे, मैंने 27 साल ग्राउंड से पार्टी बनाई है। मैंने कभी किसी को डैडी कह के किसी की डिक्टेटर की कैबिनेट में नहीं बैठा 8 साल पहले और फिर पॉलिटिक्स में आया, या मैं किसी की छत के ऊपर सरिये लगाते लगाते मैं चीफ मिनिस्टर नहीं बना। मैंने जीरो से पार्टी शुरू करके यहाँ पहुंचा। मैं पब्लिक ओपिनियन को जानता हूँ। जिसने पब्लिक ओपिनियन के ऊपर आया पावर में, वो जानता है, वो समझता है। मैं उसलिए आपको कह रहा हूँ कि ये जो आप कर रहे हैं, इससे पार्टी कमजोर नहीं, पार्टी ताकतवर हो रही है, क्योंकि पब्लिक जुड़ती जा रही है उसके साथ। और लेकिन कमजोर पाकिस्तान हो रहा है, हमारे मुल्क को कमजोर किया जा रहा है। हमारी मायशत जब कमजोर होती है तो सारा मुल्क कमजोर हो जाता है। और सबसे बड़ी बात कि पॉलिटिक्स को फ्रैगमेंट किया जा रहा है। जो प्लान मुझे नजर आ रहा है वो ये है कि हर पार्टी को छोटी छोटी उनको उनके वोटें दे दें, और फिर वो सारों को इकट्ठा करके जब आप बैठाएंगे तो समझेंगे कि वो कमजोर किस्म की हुकूमत होगी जो कंट्रोल हो सकती है पीछे से। तो ये तो मुल्क की तबाही है। मुल्क की इस वक्त रिक्वायरमेंट है, जो माशी तबाही मिट चुकी है मुल्क में, जो मुल्क जिधर जाके खड़ा हो गया। आपको तो वो एक गवर्नमेंट चाहिए जिसको पब्लिक, जिसके पीछे खड़े हो, पब्लिक का मैंडेट हो जिसके पीछे, जो कि फिर मुल्क को इकट्ठा भी कर सके और मुश्किल फैसले कर सके। और मुश्किल फैसले क्या होते हैं? मुल्क को रीस्ट्रक्चर कर सके, गवर्नेंस सिस्टम ठीक कर सके, रूल ऑफ लॉ लेके आए पाकिस्तान में, वो इन्वेस्टमेंट की इन्वायरमेंट बनाए ताकि इन्वेस्टमेंट तो आनी शुरू हो। और तो छोड़े बैरून मुल्क पाकिस्तानी सबसे बड़ा असासा है। जिस वक्त हमने मुल्क में कानून की हुक्मरानी की, उनकी इन्वेस्टमेंट आ जाएगी। लेकिन ये तो उसको ऊपर दूसरी तरफ जा रहे हैं। इसमें तो पाकिस्तान में उम्मीद ही खत्म करते जा रहे हैं। इन हालात के अंदर ये अगर आप समझते हैं पीडीएम वालों के आप बड़ी देर बैठे रहेंगे यहाँ, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि जब प्लान बी बनेगा, हो सकता है आप इधर फंस जाएं। जो आज हमारे से हो रहा है, हो सकता है आपसे भी ये हो। और ये मुझे ये कहना कि जी हमारे जमाने में ये हुआ था, इससे बड़ा झूठ कोई बोल नहीं सकता। मुझे ये बताएं कि हमारे जमाने में कब ये हुआ था? कितने लोगों को तशद्दुद किया गया जेल में? कितने घर तोड़ के अंदर घुस के औरतों के सामने उठा के ले गए? अगर वो आदमी नहीं मिला तो उनके रिश्तेदार उठा के ले गए। कितने घरों में ऐसे हुआ था? मुझे ये आज तक बताएं कि हमने कितने दहशतगर्दी के केसेस किए थे। मरियम नवाज ने जाके जब पथराव करवाया था नैब के ऊपर, कितने दहशतगर्दी के केसेस हुए थे? किसके ऊपर इस तरह के 150 केसेस किए गए? जो मेरे पे 4 केसेस मेरे ऊपर किए गए हैं, क्रिमिनल केसेस, जब मैं नजरबंद था 4 दिन वहां नैब जेल में। तो जिस तरह की ये आप हरकतें कर रहे हैं और ये होने दे रहे हैं हरकतें, और ये कह के जी हमारे जमाने में ये होता था, ये समझ जाएं कि ये बड़ी जल्दी चेंज हो सकता है।
یہ ابھی آپ بڑے خوش ہیں کہ جی تحریک انصاف، اس لیے نہیں کہ ہم نے آپ سے کوئی ظلم کیا تھا، میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں 95% کرپشن کے کیسز اب پہلے آپ کے زمانے میں بنے ہوئے تھے، اسحاق ڈار آپ کے زمانے میں بھاگا، نواز شریف کے بیٹے آپ کے زمانے میں بھاگے، یہ جو کیسز بنائے ہوئے تھے یہ سارے آپ کے زمانے میں ہوئے ہیں۔ صرف پھر سے شہباز شریف کے جو 16 ارب کا ایف آئی کا کیس تھا اور جو نیب کا کیس تھا وہ ہمارے زمانے میں بنا 8 ارب کا، اور وہ میں آج بھی کہتا ہوں کہ اس سے کلیئر کٹ کیس ہے ہی کوئی نہیں۔ زمین کے قبضے جو چھڑوائے تھے وہ سارا لینڈ ریکارڈز کے دیکھ کے چھڑوائے تھے۔ ایک مجھے ادارہ، نہ پولیس آفیسر، کوئی آئی جی، کوئی مجھے آج ایف آئی اے کا آدمی مجھے ایک کہہ دے کہ میں نے کسی کے اوپر کہا کہ انتقامی کارروائی کرو، ایک مجھے بتا دے۔ کوئی مجھے بتائے جتنی ہم نے بھرتیاں کی ہیں وہ ساری میرٹ کے اوپر کی تھی، کتنے عمران خان کے رشتہ داروں کو امپورٹنٹ جگہوں پہ بیٹھے تھے۔ اور پھر میڈیا، ذرا میں میڈیا کے اوپر آ جاؤں کیونکہ میڈیا میں ہمیں بڑی مار پڑی تھی، تو میں آج یہ سوال پوچھتا ہوں کہ ہمارے طرف اخبار اٹھا کے دیکھ لیں، جو ہماری مٹی پلیت کی گئی ہے میڈیا میں، اور ایک کیس ڈال دیجیے رانا ثناء اللہ کے اوپر، وہ ڈرگز کا کیس تھا۔ رانا ثناء اللہ کا اے این ایف نے کیس کیا تھا جن کے اوپر ایک میجر جنرل صاحب بیٹھے ہوئے تھے، اور ہم نے کیبنٹ میں جب رانا ثناء اللہ کا کیس آیا کیبنٹ میں پریزنٹیشن مانگی اس سے کہ کہیں غلط کیس تو نہیں کر دیا، اور انہوں نے ایک ایک فریم بائی فریم بتایا کہ یہ کیسے یہ رانا ثناء اللہ پکڑا گیا تھا منشیات۔ میں نے تو کسی کو نہیں کہا، نہ میری کیبنٹ نے کسی کو کہا۔ تو اس لیے یہ کہنا کہ آپ کے زمانے میں بھی کچھ تھا، ہمارے زمانے میں کچھ نہیں تھا۔ اور میں آج آپ کو آگے بھی بتا دوں کہ الیکشن جب ہوں گے، یہ میری آج پیشن گوئی مان لیں، جو مرضی کر لیں آپ، جیتنا تحریک انصاف نے انشاءاللہ۔ تو جب ہم آئیں گے، میں آج آپ کو انشاءاللہ ہم جب آئیں گے، میں آپ کو ابھی بھی یہ کہتا ہوں، میرے سے جو کیا ہے میں تو ان کو معاف کر دوں گا، مجھے قتل کرنے کی جنہوں نے کوشش کی میں معاف کر دوں گا، کیونکہ میں جو امتی ہوں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوں، اور انہوں نے اپنی ذات کے اوپر ہمیشہ معاف کر دیتے تھے، تو میری ذات کے اوپر جو بھی چیز ہے میں معاف کر دوں گا۔ جو میرے گھر میں ہوا، میری بیوی اکیلی گھر میں، جس طرح گھر میرا توڑا گیا باہر سے، جس طرح اٹھا کے لے گئے، مارا لوگوں کو میرے گھر میں آ کے، میرے گھر کے اوپر جو حملے کیے گئے، جب میں تو معاف کر دوں گا۔ لیکن مجھے بتائیں کہ جن لوگوں کے اوپر اس وقت تشدد ہوا ہے اور ہو رہا ہے، کیا ان کو پتہ ہے کون کون سے؟ اور پولیس والوں نے زیادہ تر اچھا برتاؤ، ان کی بری رپورٹس نہیں ہیں، نامعلوم افراد نے زیادہ ظلم کیا، تو کیا اب ہم معاف کر دیں گے؟ یہ جو ورکر جب نکلیں گے وہ ڈیمانڈ نہیں کریں گے کہ جن سے ظلم کیا گیا؟ تو اتنے انتہا پہ جو آپ لے کے جا رہے ہیں، یہ یاد رکھیں کہ کہیں پلان بی بن گیا تو آپ اسی جگہ پہ پھنس جائیں گے۔